अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। आज के इस प्रैक्टिकल में मेरे साथ देंगी फरीना, बिलाल और मुइज़। स्टूडेंट्स, आप सब ने इलेक्ट्रिक बल्ब्स, इलेक्ट्रिक हीटर्स और टोस्टर्स वगैरह इस्तेमाल किए होंगे। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये तमाम अप्लायंसेस किस लॉ पे बेस करते हैं? जी सर, ये तमाम अप्लायंसेस ओम्स लॉ पर बेस करते हैं। बिलाल, आपने बिल्कुल ठीक कहा, ये तमाम अप्लायंसेस ओम्स लॉ पे बेस करते हैं और ये रेजिस्टेंस से पावर को कंज्यूम करते हैं। सर, मैंने पढ़ा है कि ये लॉ 1820 में बना था और इस लॉ को जियोर्ग साइमन ओम नामी जर्मन साइंटिस्ट ने बनाया है। जी मुइज़, ये वोल्टेज, करंट और रेजिस्टेंस के दरमियान एक रिलेशन है। मिसाल के तौर पे एक इलेक्ट्रिक हीटर हरारत को पैदा करने के लिए पावर को कंज्यूम करता है, इसी तरह एक टोस्टर हरारत को कंज्यूम या इस्तेमाल करता है और फिर हरारत ब्रेड को सेकने का काम करती है। सर, इसका मतलब ये हुआ कि अगर वोल्टेज एक रेजिस्टेंस पे अप्लाई किया जाए तो करंट फ्लो होगा और पावर कंज्यूम या इस्तेमाल होगी। अच्छा तो स्टूडेंट्स, क्यों ना आज हम ओम्स लॉ के मुतालिक एक प्रैक्टिकल करते हैं और इसमें हम ओम्स लॉ को वेरीफाई करेंगे। जी सर, क्यों नहीं। ओके, लेकिन इससे पहले कि हम ओम्स लॉ पे बात करें, चल के ओम्स लॉ से रिलेटेड एक एनिमेशन देख लेते हैं। ओम्स लॉ के तहत एक कंडक्टर में से गुजरने वाला करंट I पोटेंशियल डिफरेंस V के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, जबकि टेम्परेचर और फिजिकल स्टेट में कोई चेंज ना हो। ओम्स लॉ को मंडल-जिसेल इक्वेशन से जाहिर किया जाता है, V इज इक्वल्स टू IR, जहां R कंडक्टर का रेजिस्टेंस है, I कंडक्टर में से गुजरने वाला करंट और V बराबर है पोटेंशियल डिफरेंस के। इससे पहले कि हम अपने प्रैक्टिकल को स्टार्ट करें, एक नजर अपरेटस पे डाल लेते हैं। हमारे पास है एक ड्राइंग शीट जिसमें हमने सर्किट डायग्राम पहले से बना के रखी हुई, ये देख सकते हैं आप। साथ में एक ग्राफ पेपर है, एक सैंड पेपर, कैलकुलेटर, पावर सप्लाई 0 से 12 वोल्ट्स की, कनेक्टिंग वायर्स, रियोस्टेट 50 ohms का, की रेजिस्टेंस के तौर पे इस्तेमाल करने के लिए हमने इसमें नाइक्रोम वायर लगाया है, आप देख सकते हैं। हमारे पास है एमीटर 0 से 0.6 एम्पियर्स का, साथ में वॉट मीटर है 0 से 15 वोल्ट्स का। स्टूडेंट्स, अब हम अपने प्रैक्टिकल का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले हम तस्वीर के मुताबिक अपने सर्किट को जोड़ेंगे। सबसे पहले हम डायग्राम को फॉलो करेंगे और सर्किट को जोड़ना शुरू कर देंगे। ये देखिए डायग्राम के हिसाब से हमारा वॉट मीटर यहां रखते हैं। अच्छा, यहां इस बात का ध्यान रखिएगा कि कनेक्टिंग वायर्स जो है, इसके सिरों को हम अच्छी तरह से सैंड पेपर से साफ करेंगे पहले। मुइस, आप मेरी मदद कीजिएगा, आप इसके सिरों को साफ कीजिए जब तक हम इसको कनेक्ट करना शुरू करते हैं। वॉट मीटर का प्लस पॉइंट, यानी कि जो आपको रेड नजर आ रहा है, रेड कलर का, इसका प्लस पॉइंट है, पॉजिटिव पॉइंट। इसमें एक तार को कनेक्ट करेंगे इस तरह से, आप देख रहे हैं, और इस कनेक्शन को हम कस देंगे। यहाँ इस बात का भी ध्यान रखेंगे कि हमारे तमाम कनेक्शंस जो है प्रॉपर तरीके से टाइट हों। और दूसरा तार हम इसके नेगेटिव यानी कि इस ब्लैक पॉइंट पे कनेक्ट करेंगे। अब हमारे पास दो सिरे आ गए हैं तार के। अब इसको किस तरह कनेक्ट करेंगे, हम इसको डायग्राम में देखते हैं। इसका पॉजिटिव पॉइंट रेजिस्टेंस के इस रेड मार्क पे कनेक्ट होगा, आप देखिए। थैंक यू। ओके, अच्छा जी। और दूसरा यानी कि एक और तार हम लेंगे और इसको अकॉर्डिंग टू द डायग्राम इस ही पॉइंट से लेंगे, यानी कि रेजिस्टेंस के रेड पॉइंट पे एक और तार जोड़ेंगे इस तरह।
اور اس کو بھی کس دیں گے. اب یہ پوائنٹ ہمارا جائے گا ایم میٹر کے مائنس میں, یعنی کہ اس بلیک پوائنٹ پہ. یہ ہم نے اس کے نیگیٹو ٹرمینل پہ ایک اور کنیکشن دے دیا. اب ہمارا دوسرا کنیکشن یعنی کہ ایم میٹر کے پازیٹیو ٹرمینل پہ کنیکٹ ہوگا. یہ دیکھیے یہاں میں تھوڑا سا اور ڈیفائن کرتا جاؤں, بتاتا جاؤں, دہرا لوں گا تھوڑا سا کہ ہم نے وولٹ میٹر کے پازیٹیو ٹرمینل سے ایک کنیکشن لیا جو ریزسٹنس کے اس ریڈ ٹرمینل پہ جا کے کنیکٹ ہوا, اور ادھر ہی سے ہم نے ایک اور تار کو کنیکٹ کرتے ہوئے ایم میٹر کے بلیک ٹرمینل یعنی کہ جو ہمارا نیگیٹو ٹرمینل ہے اس پہ کنیکٹ کیا, اور یہاں سے ہم نے وولٹ میٹر کا ایک کنیکشن چھوڑا ہوا ہے اور ایم میٹر کا ایک پازیٹیو ٹرمینل ہم نے یہاں سے چھوڑا ہوا ہے. ابھی اکارڈنگ ٹو دا ڈائگرام پازیٹیو ٹرمینل ہمارے ریوسٹیٹ کے سی پوائنٹ یعنی کہ یہ جو اوپر والا پوائنٹ ہے اس پہ کنیکٹ ہوگا. دیکھیں میں تھوڑا اس کو یوں رکھ لیتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو دیکھنے میں. اوکے, یہاں ہم نے ریوسٹیٹ کے ساتھ کنیکٹ کر دیا. اچھا, یہاں ایک اور تار لیں گے اور اس کو ریوسٹیٹ کے اے پوائنٹ یعنی کہ نیچے والا جو پوائنٹ ہے اس پہ کنیکٹ کریں گے. یہ ٹرمینل آپ دیکھ رہے ہیں نیچے کی طرف, ادھر ہم اس کو جوڑ رہے ہیں اور اس کو بھی اچھی طریقے سے ٹائٹ کر دیں گے. اوکے, اب ہمارے پاس ایک یہ کنیکشن بچا ہے اور ایک یہ کنیکشن. اب دیکھتے ہیں ڈائگرام میں کیا ہے. اوکے, ریزسٹنس, اوکے, ہمارا ریوسٹیٹ کا اے پوائنٹ یعنی کہ یہ جو پوائنٹ بچ رہا ہے کی کے ایک پوائنٹ کے ساتھ جڑے گا, ایک ٹرمینل میں ہم اس کو جوڑ دیں گے. لیکن اس بات کا خیال رکھیے گا کہ جب ہم اس سرکٹ کو جوڑ رہے ہوں گے تو ہم اس کی کو اوپن رکھیں گے. تو یہاں پہ ہم اس کا ایک ٹرمینل کھولیں گے اور ریوسٹیٹ کا ایک کنیکشن اس ٹرمینل کے ساتھ کی کے لگا دیں گے اور اس کو بھی اچھی طریقے سے ٹائٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے, اب ہم ایک تار اور لیں گے اور کی کے دوسرے ٹرمینل پہ اس کو ٹائٹ کریں گے. ہم نے اس کے یعنی کہ کی کے دوسرے ٹرمینل پہ ایک اور تار کنیکٹ کر دیا ہے. اس کے بعد ہم پھر سے ڈائگرام کو دیکھیں گے کہ یہ تار کہاں جا رہا ہے. اوکے, یہ تار ڈائگرام کے حساب سے پاور سپلائی کے پازیٹیو سائن میں لگ رہا ہے, یعنی کہ یہ ریڈ والا ٹرمینل اس کے ساتھ کنیکٹ ہو جائے گا. اوکے, اب ہمارے پاس لاسٹ وائر یہ بچا ہے, سیکنڈ لاسٹ وائر. یہ ہمارا وولٹ میٹر کا جائے گا, اس کے ساتھ کنیکٹ ہوگا ریزسٹنس کے نیگیٹو پوائنٹ میں, اور ریزسٹنس کے ساتھ ہی ہم یہ ایک آخری وائر بھی کنیکٹ کر دیں گے. اور اس کو کنیکٹ کریں گے ہم پاور سپلائی کے نیگیٹو کے ساتھ. ہمارا پورا سرکٹ تیار ہو گیا ہے. اب ہم ریوسٹیٹ کے سلائڈر کو بیچ میں لے کر آئیں گے اور پاور سپلائی کو آن کریں گے. اس کے بعد ہم ایم میٹر اور وولٹ میٹر کا زیرو ایرر چیک کریں گے. اگر اس میں کوئی زیرو ایرر ہوتا ہے تو ہم اس کو نوٹ کریں گے. فرینا آپ ذرا بتائیے گا. سر ہمارے وولٹ میٹر اور ایم میٹر میں کوئی زیرو ایرر نہیں لگ رہا. ہمارے دونوں ایم میٹر اور وولٹ میٹر میں
कोई भी जीरो एरर मौजूद नहीं है, इसलिए हम इसकी इनिशियल रीडिंग जो नोट करेंगे वो जीरो नोट करेंगे। आप भी नोट कीजिए और आप भी नोट कीजिए। गुड। इसके बाद हम पावर सप्लाई को 3 वॉल्ट्स के ऊपर सेट कर देते हैं और हम इस की को इसमें एडजस्ट करेंगे। सर ये की बंद करने से क्या होगा? एक्चुअली होता यह है कि जब हम इस की को इसमें लगाते हैं तो करंट जो है वो गुजरना शुरू हो जाता है पूरे सर्किट से, और हम इसके करंट को एम मीटर में नोट करते हैं। अब हम इसके रियोस्टेट के स्लाइडर को एडजस्ट करते हुए एम मीटर में करंट नोट करेंगे और देखेंगे कि इसकी रेंज से बाहर न जाए। अच्छा जी, बिलाल आप इसकी रीडिंग नोट कीजिएगा। सर वोल्ट मीटर की रीडिंग V1 इज इक्वल टू 0.1 वोल्ट आई है। जी 0.1 बिल्कुल ठीक। अच्छा बिलाल, अब जरा एम मीटर की रीडिंग भी आप नोट कीजिएगा। और एम मीटर की रीडिंग I1 इज इक्वल टू 0.34 एम्पेयर आई है। बिल्कुल ठीक। एम मीटर की रीडिंग 0.34 है। फरीना, अब आप जो है कैलकुलेशन में मेरी मदद करेंगी। इसके लिए हम रेजिस्टेंस यानी कि नाइक्रोम वायर का रेजिस्टेंस R, ओम्स लॉ का फॉर्मूला लगाएंगे जो कि R1 इज इक्वल टू V1 डिवाइडेड बाय I1 है। इस फॉर्मूले में हम इसकी वैल्यूज को पुट करेंगे और हम R की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। फरीना आप मदद कीजिएगा प्लीज। सर हमारी रेजिस्टेंस R1 की वैल्यू 0.29 ओम्स आई है। स्टूडेंट्स, हमने पहली रीडिंग कंप्लीट कर ली है। इसी तरह हम रियोस्टेट के रेजिस्टेंस को तब्दील करते हुए बाकी 4 रीडिंग्स भी लेंगे। हमने बाकी रीडिंग्स भी ले ली हैं। अब हम नाइक्रोम वायर का मीन रेजिस्टेंस R कैलकुलेट करेंगे। मुइस आप मेरी मदद कीजिएगा और इसका मीन रेजिस्टेंस कैलकुलेट कीजिएगा। सर नाइक्रोम वायर की मीन रेजिस्टेंस आर की वैल्यू आई है 0.29 ओम्स। गुड। अब हम चल के अपना रीडिंग चार्ट देखते हैं। अब हम ग्राफ बनाने की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हम सर्किट को किनारे कर देते हैं। पेंसिल दीजिएगा, मुझे जरा उठाइएगा पेपर। जी, तो हमारा करंट और वोल्टेज के दरमियान हम एक ग्राफ प्लॉट करेंगे और करंट को हम एक्स एक्सिस पे रखेंगे और वोल्टेज को हम वाई एक्सिस पे रखेंगे। करंट हमने एक्स एक्सिस पे डाल दिया और वाई पे हमने वोल्टेज को ग्राफ किया है। हमारे करंट की यानी कि आई की जो वैल्यू आई थी 0.34, ठीक है।
1.6868, 1.02, 1.36, ٹھیک ہے جی. یہاں پہ ہمارا ہے 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6. تو ہماری آئی کی جو ویلیو آئی تھی وہ آئی تھی 0.34 ایمپیئر, یعنی کہ ایکس ایکسس پہ. وائی ایکسس پہ ہمارے پاس ہے وولٹیج وی, جس کی ویلیو آئی تھی, جو ہم نے ریڈنگ, ہاں کیا ریڈنگ, ہماری ریڈنگ تھی 0.1. اب ہم اس پہ دیکھتے ہیں کہ ہماری جو ریڈنگ تھی وہ کہاں پہ میچ کرتی ہے, 0.1 اور 34. V directly proportional to I. آج کا ہم نے پریکٹیکل کمپلیٹ کر لیا ہے, اور اس پریکٹیکل سے ہم نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ نائکروم وائر کے مین ریزسٹنس R کی ویلیو 0.29 ohms ہے, اور اکارڈنگ ٹو دا گراف ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کرنٹ از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دا وولٹیج. اب ہم ایک نظر ریکیپ دیکھ لیتے ہیں. آج کے تجربے میں ہم نے نائکروم وائر کو استعمال کرتے ہوئے اومز لا کو ویریفائی کیا. سب سے پہلے ہم نے تمام کنیکشنز کو سرکٹ ڈائیگرامز کے مطابق جوڑا. پریکٹیکل شروع کرنے سے پہلے ریوسٹیٹ کے سلائیڈر کو بیچ میں لا کر پاور سپلائی کو آن کیا اور وولٹ میٹر اور ایم میٹر کے زیرو ایررز چیک کیے. پاور سپلائی کے ناب کو سلولی اس وقت تک گھمایا جب تک کہ وولٹ میٹر نے 6 وولٹس کی ویلیو شو نہ کر دی. پھر کی کو بند کر کے ریوسٹیٹ کو ایڈجسٹ کیا اور وولٹ میٹر وی اور ایم میٹر آئی دونوں کی ریڈنگز نوٹ کی. نائکروم وائر کا ریزسٹنس آر اومز لا کے استعمال کرتے ہوئے کیلکولیٹ کیا. پھر کرنٹ کو ایکس ایکسس پر اور وولٹیج کو وائی ایکسس پر رکھتے ہوئے وولٹیج وی اور کرنٹ آئی کے درمیان گراف پلاٹ کیا, اور یہ نتیجہ اخذ کیا کہ وولٹیج اور کرنٹ آپس میں ڈائریکٹلی پروپورشنل ہیں. اسٹوڈینٹس, مجھے امید ہے کہ آج کے اس پریکٹیکل کو آپ نے بہت دلچسپی کے ساتھ سمجھا ہوگا. جانے سے پہلے میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گا اور اس کا جواب آپ لازمی دیجیے گا. سوال یہ ہے کہ پریکٹیکل کے آغاز میں ہم ریوسٹیٹ کے سلائیڈر کو درمیان میں کیوں رکھتے ہیں؟ اس کا جواب مجھے اگلے ہفتے ضرور دیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.